जाना तो आता है, अटक जाना नहीं आता। किसी के रोग से पीछे दबक जाना नहीं आता। मैं खून चाहूं जो खिल जाए नसीब हर में काबा से, मुझे ईमान शाही में चटक जाना नहीं आता। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू। सोशल मीडिया के सामीन व नाज़रीन, आपने गुज़श्ता दिनों एक वीडियो मुलाहज़ा की होगी जिसके अंदर मुजाहिद अहले सुन्नत, मुहक्किक अहले सुन्नत, शेर अहले सुन्नत हज़रत मौलाना मुफ्ती पीर गुफ़रान महमूद सियालवी साहिब अतालल्लाह उम्रा ज़िला गुजरात के अंदर बयान करते हुए नाम नहाद राफजियत के हमनवाई टोले को दावत फ़िक्र दे रहे थे। और कंदुल उलमा मुफक्किर इस्लाम अजीम आलिम दीन क़ाज़ी अहले सुन्नत हज़रत अल्लामा मौलाना डॉक्टर मुफ्ती मोहम्मद अशरफ आसफ़ साहिब जलाली हाफिज़हुल्लाह ताला उनसे माज़रत करने का कह रहे थे। हैरत की बात यह है कि उन्होंने अपने उस बयान के दौरान ये बिलखुसूस ये कलिमात कहते हुए किसी ख़ास शख्सियत का या किसी ख़ास बंदे का या किसी ख़ास दारुल उलूम का नाम नहीं लिया। मुतलकन उन्होंने ये कलिमात कहे कि बदमाश मौलवियों और राफजी पीरों, इस तरह के कलिमात उन्होंने बोले थे कि बदमाश राफजी पीरों और मौलवियों। उन्होंने किसी ख़ास मदरसा का या किसी ख़ास बंदे का या किसी ख़ास के मुरीदों शिगिर्दों की तरफ इशारा नहीं किया, मुतलकन उन्होंने कहा। लेकिन शायद उनकी वो चोट निशाने पर लगी और हमने सोशल मीडिया पर कुछ लोगों को उछलते कूदते देखा है कि जो शायद इस बात की निशानदेही कर रहे हैं कि सियालवी साहब का तीर बिल्कुल ऐन निशाने पर जाके लगा है और उसकी ज़रब से बाकायदा जो है वो तकलीफ में मजीद इजाफा होता जा रहा है। सोशल मीडिया पर एक ऐनक वाला जिन मैंने देखा जो खड़ा तो लाइब्रेरी में था, लेकिन शायद उसके अंदर हया और शर्म और गैरत नाम की कोई चीज़ नहीं थी। ज़ाहिर लाइब्रेरी के अंदर कुरान मजीद होता है, कुतुब हदीस होती हैं, कुतुब तफसीर होती हैं, तो मगर उस बेशरम इंसान ने इस तरह की बदारी ज़ुबान इस्तेमाल की है कि किसी तरह का भी उसके अंदर जो है वो हया का मादा शायद मौजूद नहीं था। कुतुब इस्लामी के पास खड़े हो के लाइब्रेरी में उसने ऐसी बदारी ज़ुबान इस्तेमाल की है जैसे वो केटू की पहाड़ी फतह कर रहा है और कोई बहुत बड़ा जो है वो किला फतह कर रहा है, और सिवाय बकवासात व मुगल्लज़ात के उसकी गुफ्तगू के अंदर कोई चीज़ नहीं है। तो मैं अपने सामीन व नाज़रीन से ये बात कहूँगा कि आपने मशहूर अरबी मकूला सुन रखा होगा कि किसी बर्तन के अंदर जो कुछ होता है वही बाहर आता है। कुल्लु इनाइन यतनश्शअ बिमा फीह, आपने सुना होगा कि जिस बर्तन के अंदर जो कुछ होता है वही बाहर आता है। तो जिस जामिया के माशाअल्लाह मुहक्किकीन की गुफ्तगू का आलम यह है, जिस जामिया के फाजिल या जिम्मेदारान जो है उनकी गुफ्तगू का हाल ये है, तो इससे आप बखूबी अंदाज़ा कर सकते हैं कि कितनी जो है वो अजीम गुफ्तगू वो बंदा कर रहा था कि जो बंदा दूसरा को सुन नहीं सकता, सिवाय मुगल्लज़ात के उसके अंदर और कोई चीज़ नहीं थी। और मैं साथ ये भी कहता चलूँगा कि सियालवी साहब का और कोई जुर्म नहीं है, उन्होंने कोई इनके किसी प्लाट पर कब्जा नहीं किया हुआ, कोई इनका उन्होंने प्लाजा जो है उस पर कब्जा नहीं किया हुआ। सिर्फ ये है कि सियालवी साहब डिफाल्टर लोगों को आईना दिखाते हैं और आईना दिखाते रहते हैं, वो गाहे बगाहे मुख्तलिफ अपने बयानात के अंदर वो गिरफ्त करते हैं ऐसे नाम नहाद पीरों की, मौलवियों की, सजादा नशीनों की, और ऐसे नाम नहाद जो लोटे हैं मजहबी, इनकी वो गिरफ्त करते नजर आते हैं। तो उन पर ये बाजारी जबान इस्तेमाल करने की और कोई वजह नहीं है, सिर्फ यही है कि वो ऐसे लोगों की निशानदेही करते हैं। और ये मेरा ख्याल है अगर ये उनका जुर्म है तो ये हर सच्चे सुन्नी आलिम दीन का जुर्म है, और ये हर सुन्नी आलिम दीन का जुर्म समझा जाएगा कि जो भी ऐसे मजहबी बैरूपियों की निशानदेही करे या बताए कि इनके मामलात ये हैं। और फिर साथ ये भी है कि पुराने धोखे लोग जो करते चले आ रहे थे उनके अंदर ये था, देखो जी हम मौला अली शेर खुदा से प्यार करते हैं और ये हमें कहते हैं, तो अब ये तुम्हारा धोखा नहीं चलेगा। अवाम समझ चुकी है कि तुम्हारे अंदर क्या है, तुम्हारे अफकार व नजरियात क्या है, तुम्हारे हालात वाक़यात मामलात क्या है, तुम्हारे रवाबित किससे हैं और क्या तुम्हारे अंदर मौजूद है और क्या तुम्हारी तहकीक है और क्या हकीकत है, ये बखूबी लोग जान चुके हैं। ये सारा रिफ्ज का हम नवाई टोला जो है मुल्क के अंदर दाएं बाएं इधर उधर जो जरासीम इसके मौजूद हैं, उन्हें अब अपनी मौत नजर आ रही है, वह अपनी मौत आप मरने के बिल्कुल करीब हैं। तो जिस तरह वो सांप है कि जब वो
رستے پہ آتا ہے تو لوگ کہتے ہیں کہ جب رستے پہ آئے تو پھر اس کی موت یقینی ہوتی ہے۔ تو ایسے ہی اب یہ جو رفض کا ہم نوائی ٹولہ ہے، کہتے ہیں ہمیں رافضی کیوں کہتے ہو؟ تو میں نے کہا تم اپنے کرتوت دیکھو، اپنے حالات دیکھو، اپنے معاملات چیک کرو۔ حضرت مولانا غفران محمد سیالوی صاحب زیدہ شرف کا قصور یہ ہے کہ وہ تمہاری حجامت کرتے ہیں، تمہاری مرمت کرتے ہیں، تو یہ تو ہر سنی عالم دین کرتا ہے، اور جو جہاں جہاں بیماری پائی جاتی ہے تو اس کی نشاندہی کرنا ضروری ہے۔ تو اس لیے اس چیز سے نہ تو اہل حق پریشان ہوتے ہیں اور نہ ان کو پریشان ہونا چاہیے کہ اس طرح کے پراپوگنڈے، اس طرح کی دشنام درازی، گالم گلوچ، یہ ان لوگوں کا بڑا پرانا شیور کلچر ہے۔ تو جب دلائل کی دنیا میں دشمن جو ہے وہ ناکام ہو جاتا ہے تو پھر اس طرح کے ہتھ کنڈے استعمال کرتا ہے۔ تو ہم عظیم عالم دین حضرت مولانا غفران محمد سیالوی صاحب زیدہ شرفہ کے جرت، ہمت اور استقامت کو مزید خراج تحسین پیش کرتے ہوئے یہ کہیں گے کہ آپ ان کی حجامت پہلے سے کہیں زیادہ جذبے کے ساتھ امید جاری رکھیں گے، اللہ آپ کو توفیق عطا فرمائے۔ تو بالکل کسی طرح کا اس انداز میں کسی کا گالی گلوچ کرنا یا دیگر معاملات کرنا یہ اہل حق کو اپنے مشن سے پیچھے نہیں کر سکتا۔ لیکن وہ اینک والا جن دیکھ کر اس چیز کی اطلاع ضرور ملی ہے، پتہ ضرور چلا ہے کہ کس طرح یہ جو ہے وہ اپنے بہت بڑے علمی خزانے کے مالک ہیں، اور کتنی بڑی ان کی تحقیق ہے، اور کتنی بڑی ماشاءاللہ یہ اعلیٰ اخلاقیات کے مالک لوگ ہیں۔ تو یہ ذہن میں رہے کہ ان کے بکواسات اور مغلظات بکنے سے نہ تو قائد اہل سنت کی عزت و وقار میں کوئی فرق آئے گا، اور نہ ہی علامہ سیالوی صاحب کی عزت و وقار میں کوئی فرق آئے گا۔ ہاں، ان کا پتہ ضرور چل گیا ہے کہ ماشاءاللہ کتنے اچھے استاذ کی تربیت یافتہ ہیں، اور کتنے عظیم یہ محقق لوگ ہیں، اور کتنے ماشاءاللہ یہ تعلیم یافتہ ہیں کہ جن کے ایک ایک حرف سے علم و حکمت کے جہان برستے نظر آ رہے ہیں، اور ایک ایک جملے کے اندر سینکڑوں اصول و ضوابط جو ہے وہ میسر آ رہے ہیں۔ تو ایسے شریروں کے شر سے اللہ اہل سنت کو ہمیشہ محفوظ رکھے۔ تو اس لیے یہ میں ضرور کہوں گا کہ یہ تمہارا اعتراض نہیں بنتا کہ ہمیں لوگ رافضی کیوں کہتے ہیں۔ اکابرین کی تحقیقات، تشریحات گواہ ہیں۔ اعلیٰ حضرت عظیم البرکت رحمہ اللہ تعالی، حضرت مجدد پاک، دیگر اکابرین نے یہ واضح فرمایا ہوا ہے کہ جس کے سینے میں کسی صحابی رضی اللہ تعالیٰ کے معاملے میں گند پایا جائے، سوء عقیدت ہو، وہ اندر سے میلہ پایا جائے، تو وہ پھر سنی ہوتا نہیں، نہ وہ سنی ہو سکتا ہے، نہ رہ سکتا ہے، نہ اسے سنی کہا جا سکتا ہے۔ تو اپنے کرتوت ٹھیک کرو، اپنے معاملات دیکھو، اپنے گندے سینے صاف کرو۔ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بغض تمہارے سینوں میں چھپا ہوا ہے، دیگر کئی معاملات کے لحاظ سے ڈیفالٹر ہو اور چلے ہو تم سبق دینے، جی فلاں فلاں کا گستاخ ہے، فلاں فلاں کا گستاخ ہے۔ سیانے لوگ یہ کہا کرتے تھے کہ پہلے بندے کو اپنا گھر صاف کرنا چاہیے، اپنے افکار و نظریات دیکھنے چاہیے، اور پھر آگے جو ہے وہ کسی پر کلام کرنا چاہیے۔ تو اس لیے میں دوبارہ دیگر اس اینک والے جن کو یہ دعوت فکر دوں گا کہ چلو کو لفظ پڑھا نہیں، کو آتا نہیں، کسی کے پاس بیٹھ کے کو پڑھ لکھ لو، گفتگو کا وہ سلیقہ طریقہ سیکھ لو، اور دو باتیں کی نہیں، سانس یوں آپ کو چڑھ گیا ہے کہ جیسے قلعہ خیبر فتح کر کے تم آئے ہو۔ تو اس لیے کچھ شرم، کچھ حیا ہونی چاہیے۔ اسلامی کتابوں کے پاس بندہ کھڑا ہے اور چہرے پر داڑھی شریف ہے، صرف یہ نہیں کہ وہ اینک والا جن بن گیا تو جو منہ سے مرضی کہتا جائے۔ کچھ بندے کو حیا اور شرم کی گولی کھانی چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالی ان کو حیا کی دولت سے عطا فرمائے۔ والسلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔